अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान पेनल कोड के एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 421 और सेक्शन 422 डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। साथ ही जो है बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो चलिए जी शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे दो चीज़ आगे हम डिस्कस करने वाले हैं इन सेक्शंस में, उनमें आप लोगों को डिफरेंस बताना चाहूँगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग कुछ सीख सकें। डेट और लोन में शायद आप लोगों को फ़र्क वाज़ेह ना हो, अगर हो भी तो चले, अगर किसी को ना हो वो वाज़ेह हो जाएगा। सबसे पहले एक डेट होता है, एक लोन होता है। लोन और डेट में कोई फ़र्क वाज़ेह तौर पर अगर बज़ाहिर नज़र नहीं आता, लेकिन इनमें फ़र्क है। लोन, जब तक आपके ऊपर लोन है आपको कोई सू नहीं कर सकता उसके लिए। जब तक वो डेट है तो आपको कोई भी सू कर सकता है। लोन और डेट, लोन को क्यों सू नहीं कर सकता, डेट को क्यों सू कर सकता है, इसमें एक लॉजिक है, एक चीज़ है जो पोशीदा है। लोन एक टाइम पीरियड के लिए होता है। लोन, जब आप किसी के साथ किसी से कर्ज लेते हैं या कोई मुआहिदा प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करते हो, आपके ऊपर कोई पैसे रह जाते हैं तो वो लोन होते हैं। और आप उस कॉन्ट्रैक्ट में बताते हैं कि भाई मैं आपको एक महीने बाद ये जो कर्ज है वो उतार दूंगा, या आप कहते हैं 6 महीनों के अंदर किस्तों में आपको लुटा दूंगा। लेकिन इन 6 महीनों के अंदर अंदर वो लोन है, आपके ऊपर लोन है, वो डेट नहीं है। जब ये वक्त गुजर जाए, ये टाइम पीरियड गुजर जाए तो वो डेट बन जाते हैं, लोन नहीं बन जाते। जब वो टाइम पीरियड गुजर गया तो उसके बाद वो पार्टी आपको सू कर सकती है उस यानी कर्ज़ों के लिए, तो वो डेट बन जाती है। वो एज ए डेट आपको सू कर सकती है, एज ए लोन नहीं, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट है और कॉन्ट्रैक्ट के अंदर अंदर यानी जो टाइम पीरियड है उसके अंदर अगर पे कर सके तो बेहतर, वो लोन है। अगर नहीं तो फिर डेट, वो आपको सू भी कर सकता है। सू के बगैर भी, मुकदमे के बगैर भी यानी आप उसको वापस कर सकते हैं, डेट को एज ए डेट। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो डिफरेंस है आप लोगों को समझ आ गया। तो चलिए जी हम सेक्शन 421 की तरह आते हैं। जो सेक्शन है जो आप लोगों को स्क्रीन में नज़र आ रहा है वो है बदनीयती या फरीब से माल की मुंतकिली या छुपाना ताकि कर्ज ख्वाहों में तकसीम न हो सके। Dishonest or fraudulent removal or concealment of property to prevent distribution among creditors. यहाँ कह रहा है कि भाई यानी बदनीयती से फिरीबाना अंदाज से, यानी बदनीयती से फिरीबाना अंदाज से किसी ऐसी प्रॉपर्टी को छुपाना, कंसीलमेंट, रिमूवल हटाना या ट्रांसफ़र, किसी को मुंतकिल करना या डिलीवर्स या किसी को दे देना। बदनीयती से यानी बदनीयती से दूसरा फिरीबाना अंदाज में प्रॉपर्टी को किसी को देना, किसी को मुंतकिल करना, छुपाना और किसी को मुंतकिल करना, ये क्या है, जुर्म है। और इसी के साथ साथ एक पॉइंट और है, यहाँ पे कह रहा है विदाउट एनी एप्रोप्रिएट रेमेडी या एडुकेट रेमेडी। किसी को आप बगैर यानी मुनासिब बदल के आप एक प्रॉपर्टी फिरीबाना अंदाज में दे देते हैं, तो इस नियत से कि ये जो प्रॉपर्टी आप यानी आपके ऊपर जो डेट है
یعنی وہ آپ نے ادا کرنا ہے، قانون کے مطابق آپ نے وہ قرض اتارنا ہے، لیکن آپ اس نیت سے یہ پراپرٹی کسی کو دے دیتے ہیں، حوالہ کرتے ہیں، منتقل کرتے ہیں، بیچتے ہیں، یا آپ کسی کو یعنی ڈیلیور کرتے ہیں، تو اس نیت کے ساتھ بدنیتی سے یعنی دھوکہ دہی سے فریبانہ انداز میں اس پراپرٹی کسی کو دے دیتے ہیں تاکہ یعنی وہ جو قرض خواہ ہیں ان کو وہ پراپرٹی منتقل نہ ہو سکے، اور یا اپنے قرض اتارنے کے لیے یا کسی اور کے قرض اتارنے کے لیے۔ یہاں ایک پوائنٹ اہم ہے، یعنی اپنے قرض کی ادائیگی کے لیے یا کسی اور کے قرض کی ادائیگی کے لیے آپ ایسا کرتے ہیں۔ یہاں کیا مراد ہے؟ کسی اور کے قرض سے کیا مراد ہے؟ یہاں امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہاں سوچنے کی بات ہے۔ میں آپ لوگوں کو پھر کنٹریکٹ لا کی طرف لے جاتا ہوں۔ یہاں پہ ایک گارنٹر ہوتا ہے، گارنٹر، ایک جو ہے کنٹریکٹر، ایک جو کنٹریکٹ کرتا ہے، دوسرا اس کے لیے گارنٹی لیتا ہے۔ ایک قرض دیتا ہے، ایک گارنٹی لیتا ہے، ایک کنٹریکٹ کرتا ہے، دوسرا گارنٹی لیتا ہے۔ یہاں وہ گارنٹر کے حوالے سے ہے جس نے گارنٹی لی ہے کہ بھئی میں یہ پراپرٹی، یہ لون آپ کو اگر یہ پے نہ کر سکا میں پے کروں گا۔ یعنی اپنے قرض اتارنے کے لیے یا کسی اور کے قرض اتارنے کے لیے وہ اس پراپرٹی کو کسی کو منتقل کرے یا چھپائے یا کسی کو دے دے، یا یعنی ود آؤٹ یعنی ایڈوکیٹ ریمیڈی، یعنی مناسب بدل کے تو کہا جائے گا کہ اس نے جو ہے فریبانہ طور پر اس نے پراپرٹی چھپائی یا منتقل کر دی، اس لیے پاکستان پینل کوڈ کے اندر اس کو یعنی اوفینس قرار دیا گیا، جس کی سزا پاکستان پینل کوڈ کے اندر 2 سال قید ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جرمانہ اور یا دونوں ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیکشن 422 کی طرح آتے ہیں۔ 4222 میں ہے کہ بدنیتی سے یا فریب سے قرض خواہوں کے قرض کی وصولی روکنا، dishonestly or fraudulently preventing debt being available for creditor، یعنی dishonestly یا fraudulently preventing debt being available for creditor۔ سب سے پہلے dishonestly بدنیتی شامل ہو، اس کے ساتھ یعنی فریب شامل ہو، دھوکہ دہی ہو، اور اسی کے ساتھ جو ہے یعنی نیت یہ ہو کہ بھئی پراپرٹی کی جو پریونشن، کہ بھئی یہ پراپرٹی یعنی جن کو قانونی لیگلی یعنی جن کو منتقل ہونا ہے ان کو منتقل نہ ہو سکے، یعنی جو قرض خواہ ہیں ان کو منتقل ہونا ہے ان کو منتقل نہ ہو سکے۔ آر اینی ڈیمانڈ، دیکھو یہاں پہ ایک اور بات کی ہے، یہاں یا قرض ہو یا قرض خواہوں کو منتقل ہونا، یا ان لوگوں کے لیے جن کی ڈیمانڈ قانونی طور پر جائز ہے۔ یعنی ہمارے گاؤں میں اکثر چندے ہوتے ہیں، یعنی ایک لیگل پروسیس ہوتا ہے کہ بھئی یعنی وہ پراپرٹی ان کے درمیان یعنی ان کے ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ بھئی آپ نے یہ جو چندہ ہے اس میں پورا سوسائٹی ایک کنٹریکٹ کرتے ہیں کہ بھئی اس کنٹریکٹ کے اندر آپ 20,000 روپے اس کام کے لیے دیں گے، تو یہ ایک کنٹریکٹ ہے، تو یہ ایک ڈیمانڈ ہے، تو یہ قرض تو نہیں ہے اس میں۔ یہاں اگر آپ کسی ڈیمانڈ کو پورا ہونے سے روکیں یا کسی قرض خواہ کو اس کی جو جائز حق ہے اس کو حاصل کرنے سے روکیں، تو کہا جائے گا کہ آپ نے ڈس ہونیسٹلی ایک جائز یعنی ایک حقدار کو اس کے حق سے یعنی محروم رکھا، اور آپ کو جو ہے 2 سال قید، جرمانہ یا دونوں ہو سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آج کا جو یہ لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا، پسند ہے لائک کریں گے، نہیں ہے ڈس لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، آپ کا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ، بائے بائے۔